अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सवाले के साथ मैं हूं मारिया मीमन। आज टॉप स्टोरीज हैं। ऑडियो लीक्स पे जो जुडिशल कमीशन बन रहा है, सवाल से सवालात उठ रहे हैं। प्रोग्राम के पहले इससे इस पे बात करेंगे। उसके बाद मौशी इस्तेहकाम दूर दूर तक नजर नहीं आ रहा और इसका सारा दारोमदार इस वक्त जो मुल्क के अंदर सियासी अदम इस्तेहकाम है उसके ऊपर है। आखिर में बात करेंगे कि कराची और मेयर कराची किसका होगा। कुछ जोड़ तोड़ की सियासत, कुछ अपने मैंडेट को मनवाने की सियासत। कराची अभी तक अपने मेयर से महरूम है। प्रोग्राम का आगाज करते हैं ऑडियो लीक्स के हवाले से। जो जुडिशल कमीशन है काजी फाइज ईसा साहब की सरबराही में ये 3 रुकनी जुडिशल कमीशन है। इस हवाले से कुछ सवालात जो हैं वो उठना शुरू हो गए हैं। कौन कौन से TORs उसमें हैं और कौन से शामिल होने चाहिए हैं, इसके ऊपर भी तहफ़्फ़ुज़ात हैं। सबसे पहले तो जी जो सवालात हैं उनमें सवाल नंबर 1 है, क्या ये जो जुडिशल कमीशन बना है इसकी तश्कील कानूनी तरीके से हुई है या ये कहीं गैर कानूनी तो नहीं है। उसके बाद कि क्या कमीशन चीफ जस्टिस की मुशावरत के बिना बनाया जा सकता है, इस पे हम कानूनी रहनुमाई हासिल करेंगे। क्या वफाकी हुकूमत के पास इख्तियार है कि वो ऐसे कमीशन तश्कील दे सके। क्या किसी हाजिर सर्विस जज को सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के अलावा इंक्वायरी कमीशन में तलब किया जा सकता है या नहीं। ऑडियोज कौन टेप करता है और कौन लीक करता है, क्या इसकी भी तहकीक होगी। ऑडियो लीक्स कमीशन की TOR जजेस की ऑडियो लीक्स का हवाला देते हैं, मगर जो सियासतदान हैं, जो सहाफ़ी हैं, सरमायाकार हैं या और जो शहरी इन लोगों के साथ कनेक्टेड हैं, एसोसिएटेड हैं, उनकी ऑडियो और वीडियो लीक्स जो हुई हैं उनमें कितनी सदाकत है और उसको इस पूरे एम्बिट के अंदर क्यों नहीं लाया जा रहा। खाली स्पेसिफिकली अगर हम देखें तो इस वक्त जज हजरात और उनके ख़ानदानों से रिलेटेड ऑडियो लीक्स की तहकीकात हो रही हैं। ज़रूर करें, जो भी उसका आउटकम है पता होना चाहिए सबको, लेकिन ये बड़ी ही एक पॉलिटिकली इंक्लाइंड और एडिटोरियलाइज्ड कमीशन के जो TORs हैं हुकूमत की तरफ से ये सामने आए हैं। इसके अलावा हम साथ साथ देख रहे हैं कुछ आम मुलाकातें भी हो रही हैं। राना सनाउल्लाह साहब ने कहा जी कि चूंकि सिविल सोसाइटी का प्रेशर बहुत ज़्यादा था इसलिए ये जुडिशल कमीशन की तश्कील करना पड़ी। बड़े लोग परेशान थे, बड़े कर्ब में मुब्तला थे। वो कहते थे जी तहकीकात करें आप। सिविल सोसाइटी की डेफिनेशन राना सनाउल्लाह साहब की अपनी डिक्शनरी में क्या है, लेकिन बहरहाल उनके ऊपर प्रेशर बहुत है सिविल सोसाइटी का, इस वजह से ये हुआ। मकसद के तहत जो है वो गवर्नमेंट ने, क्योंकि इसके ऊपर बड़ा प्रेशर था, बाहर की तरफ से प्रेशर था, दूसरे लोगों की तरफ से, सिविल सोसाइटी की तरफ से प्रेशर था कि जी इसकी इंक्वायरी होनी चाहिए। आप लोगों ने तो TORs में नहीं डाला, लेकिन आई एम श्योर क्योंकि खुद वो विक्टिम रहे इस चीज के, तो वो तो ये देखेंगे कि कौन टेप कर रहा है, कौन लीक कर रहा है। जी बिल्कुल, मैं खुद इस बात पर मुत्तफिक हूँ कि वो बिल्कुल वो देखेंगे, उन्हें देखना चाहिए और जो है वो देख सकते हैं। जुर्म जो है वो प्राइवेसी जो है वो उसका कवर नहीं ले सकता। बहरहाल इसके ऊपर काजी फाइजी साहब की जो स्टैंडर्ड पोजीशन है, जब उनके ऊपर वो केस चल रहा था उनकी अहलिया के असासों का, उनमें वो उनको तशवीश थी कि ये सर्विलेंस जजेस की कैसे करवाती जाती है, कौन करवाता है और इसकी तह तक पहुंचना जरूरी होगा। बहरहाल इससे जुड़े और बहुत सारे कानूनी सवालात का हम जवाब लेंगे। अनवर मंसूर खान, साबिक अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान हमारे साथ हैं। अब्दुल मुइज़ जाफरी, माहिर कानून। बहुत शुक्रिया आप दोनों हजरात का। अनवर साहब, सबसे पहले तो सवाल ये टेक्निकली ये बताइए कि क्या चीफ जस्टिस साहब की मुशावरत के बगैर ये कमीशन बन सकता है, और अगर नहीं बन सकता तो फिर तरीक़ेकार होता क्या है अगर आपने एक तहकीक करने के लिए एक सिटिंग चीफ जस्टिस के को अपॉइंट करना हो किसी कमीशन के सरबराह के तौर पे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत बहुत शुक्रिया मारिया, ये बहुत इम्पोर्टेंट इशू है और इस इशू के ऊपर बात करनी बहुत ज़रूरी थी मेरे ख्याल में। ये जो कमीशन बनता है अंडर द इंक्वायरी और कमीशन एक्ट जो है उसके तहत बनता है, और जाहिर है कि उसके अंदर कोई लिखा नहीं है कि किसको बनाना है या किसको नहीं बनाना है, या किसके थ्रू बनाना है और किसके थ्रू नहीं बनाना है। ये सब चीजें तो उसमें नहीं लिखी हुई हैं। होता क्या है कि जब आप इंस्टीट्यूशन, जिसमें एक इंस्टीट्यूशन के अंदर किसी शख्स को अपॉइंट करते हैं, तो सुप्रीम कोर्ट का इंस्टीट्यूशन जो है वो रन करता है थ्रू दी चीफ जस्टिस। और जाहिर है कि आप जब किसी इंस्टीट्यूशन के चीफ जस्टिस के बगैर या उसके पूछे बगैर आप किसी को अपॉइंट करते हैं, तो ये हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट ने न्यूमरस टाइम्स कहा है कि बगैर चीफ जस्टिस के इजाजत के आप नहीं कर सकते। तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये होती है कि चीफ जस्टिस से पूछा जाता है और चीफ जस्टिस फिर
یا تو خود اپوائنٹ کرتا ہے یا پھر وہ ان کو اجازت دیتا ہے کسی اور کو اپوائنٹ کرنے کی. تو مگر اٹ ٹو گو تھرو دا چیف جسٹس بیکاز ہی از دی ہیڈ آف دی انسٹیٹیوشن. صحیح. تو یہ بالکل ایک بڑا کلیئر ہے. یہ پہلی دفعہ نہیں ہوا ہے. جب بھی کبھی سپریم کورٹ کے ججز کو اپوائنٹ کیا گیا ہے ہمیشہ چیف جسٹس کے تھرو کیا گیا ہے. صحیح, چیف جسٹس صاحب کے تھرو کیا گیا ہے. محیط, جو یہ کمیشن کی تشکیل ہے اس میں جو چوائس ہے گورنمنٹ کی بڑی انٹرسٹنگ ہے, کیونکہ مجھے معلوم ہے آپ کی پوزیشن ہمیشہ سے یہ ہے کہ بھئی اگر اس طرح سے کوئی کمیشن بنے تو جیسے فل کورٹ کے اوپر آپ سمجھتے تھے کہ کراس دا بورڈ اس طرح اگر سوالات اٹھتے ہیں تو پھر اس کے آؤٹ کم کے اوپر پھر بہت زیادہ ابہام اور شکوک پیدا ہو جاتے ہیں. تو یہ جو اس وقت یہ کمیشن کی تشکیل دی گئی ہے ایک تو طریقہ کار کے اوپر بھی, اور جو یہ پوری کانسٹیٹیوشن ہے کہ جن کو اس میں حکومت کی طرف سے اپوائنٹ کیا گیا, آپ کو لگتا ہے کہ حکومت کیا شاید ان لوگوں کو بھی کنٹروورشل بنانے کی کوشش کر رہی ہے؟ سوری, مجھ سے سوال ہے؟ جی ماریا, شکریہ آپ نے موقع دیا. میں نے انور صاحب کی بات سنی, میں متفق ہوں اس بات سے کہ چیف صاحب سے پوچھنا چاہیے, کیونکہ دیکھیں انتظامی طور پہ چیف صاحب جو ہیں وہ انہی معاملات کی وجہ سے وہ چیف ہوتے ہیں کہ ان سے مکالمہ کیا جائے, نہ کہ ایک جج سے براہ راست مکالمہ کیا جائے. میرے خیال سے یہ پٹیشن کا میرے کان میں آڈیوز اگر فکس کر دیجئے پلیز ان کی آواز. میرے خیال میں جو حکومت کی طرف سے یہ ایک تو کافی بدنیتی واضح ہے, اور میرے خیال سے یہ اون گول ہے. اس لیے کہ انہوں نے جو ٹی آر سیٹ کی ہیں اس کے اندر جو بنیادی طور پہ یہ چاہتے ہیں, اور انہوں نے شروع میں جو اعلان کیا ہے اپنے پریامبل میں اس ایس آر او کے, اس کے اندر تو انہوں نے یہ واضح کر دیا ہے وہ جو چاہتے ہیں وہ بیسکلی ایک جوڈیشل مس کانڈکٹ کے زمرے کو طے کرنا چاہتے ہیں, اور وہ آئین کہتا ہے کہ صرف سپریم جوڈیشل کاؤنسل کر سکتا ہے آرٹیکل 209 کے تحت. لہٰذا انہوں نے جو باقی مواقع دیے ہیں اس کمیٹی کو وہ یہ دیے ہیں کہ وہ یہ تعین کرے کہ اس کی لیگیلٹی کیا ہے ان آڈیو ٹیپس کی, اس کی ساری تفصیل دینے کے بعد, اور یہ تعین کرے کہ کسی بھی شخص کو کیا سزا دینی چاہیے. اچھا, اب یہ کمیٹی جو ہے یہ جیسی بھی ہے, یہ اس کے اندر جتنے بھی جج صاحبان ہیں یہ سپریم کورٹ کے احکامات کے کیونکہ ماتحت ہے, تو سپریم کورٹ کا شہید محترمہ بینظیر بھٹو ورسز دا اسٹیٹ کا 96 کا فیصلہ ہے جو کہ کہتا ہے واضح طور پہ کہ فرسٹلی جوڈیشری اعلیٰ ججز کی فون ٹیپنگ اللیگل ہے, اور دوم یہ کہ یہ ٹیپنگ میں ملوث پائی گئی حکومت ڈسمسل کے مرتکب ہے. تو یہ تو ہو گئی یہ بات کہ کون کس سزا کو پاتا ہے, اور رہ گئی بات کہ اس کے سب سے پھر بڑا تعین کردہ بات کیا ہوگی, تو میری نظر میں یہ ہوگی کہ کیا کس نے ہے, کس کی ایما پہ کیا ہے, کس اتھارٹی سے کیا ہے, کب کیا ہے, کس کے پیسوں پہ کیا ہے, کس کے کہنے پہ کیا ہے. یہ چیزیں, ان چیزوں کے بعد دیکھیں کچھ چیزیں کورٹ آف دا پیپل میں لائی جاتی ہیں اور تشہیر کی جاتی ہے, اور ان کی تشہیر کا وزن ہوتا ہے اور ہونا بھی چاہیے. اور یہ بات سامنے آنی چاہیے تھی کہ مبینہ طور پہ ایک سپریم کورٹ جج کے صاحب کے بارے میں 2 سیاستدان بات کر رہے ہیں, مبینہ طور پہ پیسوں کی بات ہو رہی ہے, مبینہ طور پہ کسی کی خاندان کی اندر گفتگو ہو رہی ہے اس طرح جس طرح وہ اثر رکھتے ہیں جسٹس کے اوپر. یہ اس سب کچھ کو سامنے آنا چاہیے, میں سمجھتا ہوں سامنے آنا چاہیے, لیکن سامنے آنے کی جو نیت ہے وہ بھی دیکھنا پڑے گی کہ یہ اس کے پیچھے نیت کیا تھی اور یہ کرنے والے کون تھے. معذرت جی, میرے کان میں بار بار اس کو ہم فکس کر لیں جی پلیز. تب تک میں انور منصور صاحب سے اگلا سوال پوچھتی ہوں. انور صاحب, اب اس میں ایک سوال اور بھی ہے کہ کیا جو یہ حاضر جج ہیں یہ سپریم جوڈیشل کاؤنسل کے علاوہ انکوائری کمیشن میں ان کو طلب کیا جا سکتا ہے یا نہیں؟ بیکاز آبویسلی اب ظاہر سی بات ہے جو اس کے اندر تمام تحقیقات ہوں گی, اس کمیشن کے سامنے پیش ہونا ہوگا, تو یہ سارے ٹیکنیکل اور لیگل سوال ہیں, یہ آگے جا کے کمپلیکیٹ کریں گے سچویشن کو. جی یہ بہت امپورٹنٹ ایشو ہے. دیکھیے اس کے اندر اگر آپ انکوائری دیکھیں کیا کی گئی ہے, ٹی آر کیا ہے, یہ میں ذرا پہلے بتا دوں, اس کے بعد پھر میں اس کا جواب دیتا ہوں, بہت ضرور, بیکاز بتانا ضروری ہے. یہ انہوں نے یہ کہا ہے کہ چیف منسٹر پنجاب اور کسی ایڈوکیٹ کے درمیان کوئی بات ہوئی ہے, یا چیف منسٹر پنجاب اور ایڈوکیٹ کے فکسیشن آف کورٹس کی بات ہوئی ہے, یا چیف منسٹر پنجاب اور سٹنگ سپریم کورٹ جج. یہ بہت امپورٹنٹ ہے بیکاز یہ وہ ہے جس کا ریفرنس ایک فائل ہوا ہے آلریڈی. اور پھر یہ کیا ہے, ریٹائرڈ چیف جسٹس اور سینئر لائر کے درمیان میں ایک بات ہوئی ہے, یہ معاملہ ختم ہو چکا ہے, یہ ہائی کورٹ کے اندر ڈیسائیڈ ہو چکا ہے, یہ دیر از نو ریفرنس بٹوین. اور دوسرا پرائم منسٹر, فارمر پرائم منسٹر کا اور سپریم کورٹ کے بارے میں کسی کولیگ سے بات ہوئی ہے, اور چیف جسٹس پاکستان کی بیوی کا اور ان کا سپریم کورٹ کا جو ہوا ہے. اب اس کے اندر دیکھیں سپریم کورٹ کے چیف جسٹس ہیں, سپریم کورٹ کے دوسرے ایک جج ہیں جن کے بارے میں یہ بات ہو رہی ہے. ناؤ بڑا امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ کین اے جج, جونیئر جج
جو ہے وہ سپریم کورٹ کے چیف جسٹس کے بارے میں کوئی انویسٹیگیشن کر سکتا ہے؟ نہیں کر سکتا. نمبر 1. اس کی وجہ یہ ہے جو چیئرمین ہے اس کے جو کمیشن کے، وہ قاضی صاحب ہیں. بڑی عزت کرتا ہوں، ٹھیک ہے جو بھی ہے، ان کے ججمنٹ بھی ہے موجود، میں اس پہ بھی آتا ہوں، مگر ہی از اے ممبر آف دا سپریم جوڈیشل کاؤنسل. اگر وہ ممبر ہے سپریم جوڈیشل کاؤنسل کے تو کیسے وہ اس میں انویسٹیگیٹ کر سکتے ہیں جو ایک جج کے بارے میں کہا گیا ہے یا سپریم چیف جسٹس کے لیے کہا گیا ہے؟ تو اگر وہ ممبر ہیں، ہی شوڈ ہیو ریفیوزڈ کہ میں ممبر ہوں سپریم جوڈیشل کاؤنسل کا، اور چونکہ میں اس کا ممبر ہوں، انویسٹیگیشن وہاں ہو سکتی ہے 209 کے تحت، اور یہاں پر انویسٹیگیشن نہیں ہو سکتی ایک جج کے بارے میں. اچھا، اور کمال کی بات یہ ہے کہ پورے اس کے اندر جو ٹی او آر دیا گیا ہے یہ کہیں پر موجود نہیں ہے کہ کس نے یہ انویسٹیگیشن، یہ ریکارڈنگ کی ہے آڈیو ویڈیو کی، یہ کہیں پر اس کے اندر نہیں. اچھا، ایک تیسری ایک بڑی امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ اگر کوئی آڈیو یا ویڈیو لیک ہوتی ہے تو وہ بڑا فیمس کیس ہے ولی خان کا، انہوں نے کہا ہے کہ جو شخص ریکارڈ کرتا ہے جب تک وہ حاضر نہ ہو تو وہ ویڈیو یا آڈیو ریکارڈنگ جو ہے وہ اللیگل ہے، اور اس کے اوپر کوئی بھروسہ نہیں کیا جا سکتا ہے، نہ اس پہ انویسٹیگیشن ہو سکتی ہے. اس پہ تو کھوسا صاحب کی بھی ججمنٹ ہے سر، اس میں انہوں نے 3-4 وہ بتا دیے تھے کہ کن شرائط پورا کریں تو پھر یہ شروع وہاں سے ہوتا ہے، یہ شروع وہاں سے ہوتا ہے، پھر کھوسا صاحب کی ججمنٹ آتی ہے، اور اس کے بعد پھر سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ قاضی صاحب کی اپنا کیس کے اندر ججمنٹ ہے موجود کہ آپ نہیں کر سکتے، اور اگر جو کر رہا ہے اس کو ڈسکلوز کرنا ضروری ہوتا ہے کہ کون شخص کر رہا ہے. تو یہ سب چیزیں ہیں، تو انویسٹیگیشن ایکچولی ہو ہی نہیں سکتی ہے. یہ تو مجھے لگ رہا ہے سر یہ ایسا فرینڈلی فائر ہے، انہوں نے ایک اللیگل جی سر، ایک ایسا فرینڈلی فائر ہے. مجھے لگتا ہے کہ کہیں معیز آپ کا خدشہ، مجھے تو ہے ایٹ لیسٹ خدشہ، آپ بتائیں آپ کی انٹرپریٹیشن یہ نہ ہو کہ دے اینڈ اپ یونائٹنگ دا ہول کورٹ. ہم دیکھ بھی رہے ہیں کہ گزشتہ کچھ دنوں میں ملاقاتیں. میری دعا ہے یہ کہ یہ ایک احسن موقع ہے کہ ایسا ہی ہو، اور میری دعا یہ بھی ہے کہ شاید عیسیٰ صاحب نے یہ ایکسیپٹ ہی اس لیے کیا ہو کیونکہ اور کوئی طریقہ نہیں ہے ان کا ایکسیپٹ. ایک انڈیویجول جج کا حکومت کے ساتھ اس معاملے پہ مکالمہ کہ آپ بنیں گے ہیڈ، ہاں جی میں بن جاؤں گا، وداؤٹ دا چیف جسٹس بینگ انکلوڈیڈ از ہائیلی ریگولر، جس طرح خان صاحب نے ابھی آپ کے سامنے فرمایا ہے. اس سے زیادہ بڑی بات یہ کہ جب ٹی او آرز آپ نے بلڈ کیے ہیں تو دیگر سپریم کورٹ کے دیکھیں آصف سعید کھوسا صاحب نے جو فیصلہ دیا تھا اس کے اندر 12-13 انہوں نے نکات سامنے رکھے تھے، اپنے نہیں تھے ان کے، وہ یہی سارے پرانے کیسز کے فیصلے انہوں نے صرف سامنے رکھے تھے، کوئی نیا قانون نہیں بنایا تھا. لیکن بات قانون کی نہیں ہے، بات یہ ہے کہ دیکھیں آپ اس وقت کی سیاست کیا تھی. ارشد ملک کا ایک آڈیو لیک ہوا تھا جو کہ دکھا رہا تھا کہ اس نے نواز شریف اور مریم نواز کے حوالے سے فیصلہ جو ہے وہ کسی اور بنیاد پہ دیا، نہ کہ انصاف کر کے دیا. تو اس وقت جو ہے جو لوگ آج یہ آڈیوز لیک کر رہے ہیں اس وقت وہ چاہ رہے تھے یہ آڈیو لیک نہ ہو، یا پھر یہ آڈیو جو لیک ہو گیا اس کا کوئی وزن نہ ہو، تو پھر یہ کھوسا صاحب کا فیصلہ آیا تھا. تو اب وہی لوگ جو ہیں وہ آپ کو یہ سمجھانا چاہ رہے ہیں کہ نہیں اب اس آڈیو کا بڑا وزن ہونا چاہیے. تو یو کانٹ ہیو یور کیک اینڈ ایٹ اٹ ٹو. ٹھیک ہے ہمارے ہاں جو وہ لوگ ہیں وہ حکومت کرنا بھی چاہتے ہیں، they also want to have their government and eat it too, but it's not that easy and this might be an own goal and I'm hoping and praying that it is. بہت شکریہ. ہمارے ساتھ سابق اٹارنی جنرل آف پاکستان موجود تھے، ہمارے ساتھ موئی جعفری صاحب بھی موجود تھے. بریک پر جانے سے پہلے ذرا گفتگو کریں گے جو لوگ اور جو مظاہرین اور وہ پروٹیسٹرز جو پیسفل پروٹیسٹرز تھے، اپنے حق کے لیے کھڑے ہو رہے تھے، اپنے ووٹنگ رائٹس کے لیے مختلف جگہ پر جا کر وہ احتجاج کرتے ہیں، ان کے بارے میں ذرا ہم گفتگو کرتے ہیں کیونکہ 9 مئی کی ہنگامہ آرائی کے بعد جو پولیس کا چھاپے ہیں اس پہ بہت سارے سوالات اٹھ رہے ہیں. خالی ہم نہیں، انٹرنیشنل میڈیا بھی اس حوالے سے بہت سارے بات کر رہا ہے. کہتے ہیں جی کہ پولیس 9 مئی واقعات میں توڑ پھوڑ کرنے والے مظاہرین کو پکڑنے کی بجائے ان کے بچوں اور خواتین کو ہراساں کر رہی ہے. ایسا کیوں ہے؟ پولیس کارروائیوں سے تاثر یہ کیوں جا رہا ہے کہ یہ کارروائی مجرم کو سزا کی بجائے بدلے کے لیے کی جا رہی ہے؟ 9 مئی کے پرتشدد واقعات قابل مذمت تو ہیں مگر عوام کا اپنی پولیس پر اعتماد بھی بری طرح سے متاثر ہوا ہے. اگر تحقیقات درست اور جامع طریقے سے نہ کی گئیں تو تشدد میں شامل اصل قصوروار بچ جائیں گے. پاکستان میں جو سیاسی گرفتاریاں ہو رہی ہیں اس حوالے سے ہیومن رائٹس واچ بھی نظر رکھے ہوئے ہیں. وہ کیا کہتے ہیں؟ وہ کہتے ہیں کہ پاکستانی پولیس نے سابق وزیر اعظم عمران خان کی گرفتاری کے خلاف احتجاجی مظاہروں کے بعد 4000 سے زائد افراد کو حراست میں لے لیا ہے. پولیس کی حراست میں اپوزیشن جماعت کے ارکان بھی شامل ہیں.
पाकिस्तानी हुकाम अपोजिशन जमात के कारकुनों और पुरअमन मुजाहिरीन के जालिमाना गिरफ्तारियों को बंद कर दे। जो भी 9 मई तशद्दुद में मुलव्विसन के खिलाफ मुनासिब कार्रवाई की जाए और उनके कानूनी हकूक का एहतराम किया जाए। कानून नाफिज करने वाले एहलकारों की तरफ से ताकत और असलहे के इस्तेमाल से मुतालिक अक़वाम मुत्तहिदा बुनियादी उसूल फराहम करता है। पुरतशद्दुद इज्तिमाअत को मुंतशिर करने के लिए असलहे का इस्तेमाल सिर्फ उस सूरत में किया जा सकता है जब दीगर तरीक़ेकार काबिल इस्तेमाल ना हो सकें। हुक्काम को इंसानी हकूक और कानून की हुक्मरानी के लिए तहम्मुल और एहतराम का मुजाहरा करना चाहिए। पुरअमन एहतजाज बुनियादी हक है, इससे मुल्क में सियासी कशीदगी पैदा नहीं होनी चाहिए है। तो ये तो हमें दुनिया कह रही है और इससे जो मुतालिक जो पूरा प्रोसेस है जिसमें बाद में मुजाहिरीन को सियासी मकासद के लिए हरासा किया जा रहा है, उसकी शफाफियत पे सवाल अभी से उठ रहे हैं। ब्रेक पे जाएंगे, वापस जाएंगे तो इस सारे के नतीजे में जो मुआशी अदम इस्तेहकाम है जिसको दूर करने के लिए अभी दूर दूर तक हमें कोई सूरत हाल नजर नहीं आती है, उस पे बात करेंगे। ब्रेक के बाद शहबाज रायन साहब हमारे साथ होंगे, आप लोग हमारे साथ रहेंगे। वेलकम बैक। जो पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी है, जो क्रैकडाउन इस वक्त किए जा रहे हैं और जिस तरीके से इस वक्त पाकिस्तान के अंदर गुफ्तगू और पूरा ये पैराडाइम शिफ्ट हो रहा है, जहां पर बज़ाहिर लग रहा ये है कि इस वक्त जो मुश्किलात हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की वो कुछ कम नहीं होंगी। क्या इस पूरे नतीजे में जो मुल्क के अंदर मुआशी अदम इस्तेहकाम है, इस सूरत हाल में कोई बेहतरी आ सकती है? इसका एक ही जवाब है, हरगिज़ नहीं, क्योंकि ये स्टेबिलिटी दूर दूर तक नजर नहीं आ रही। 2 हफ्ते बाद बजट पेश करना है। इस साल का माली बजट जब सामने आएगा तो वो किस तरह का होगा, उसकी क्या शक्ल होगी। लेकिन उससे पहले ये जो पूरे मुल्क के अंदर गुज़श्ता 2 हफ्तों के अंदर हमने मामला देखें, इसको इंटरनेशनल मीडिया और पाकिस्तान की मईशत के लेंस से किस तरह देख रहा है, ये आपको हम क्विकली दिखाते हैं। सबसे पहले अगर अरब न्यूज़ की हेडलाइंस हम देखें और इसके मजमून में क्या लिखा हुआ है, कहते हैं जी गुज़श्ता 10 माह में मुल्क में अदम इस्तेहकाम की वजह से मईशत पर मनफी असरात पड़े हैं, जिसकी वजह से बरामदात और बैरून मुल्क से आने वाली तरसीलात ज़र में भी कमी आई है। इमरान खान की हुकूमत खत्म होने के बाद से मुल्क में अदम इस्तेहकाम की सूरत हाल बरकरार है। अल जज़ीरा क्या कहता है? अल जज़ीरा कहता है कि पाकिस्तान में सियासी अदम इस्तेहकाम की वजह से मईशत को नुकसान हो रहा है। इंटरनेट की बंदिश से भी मईशत को नुकसान हुआ। पाकिस्तान में सियासी इंतशार की वजह से पाकिस्तान का मुआशी इमेज खराब हो रहा है। सो अल जज़ीरा इस पूरी सूरत हाल को ऐसे रिपोर्ट कर रहा है। CNN क्या कहता है? CNN ये कहता है कि पाकिस्तान में सियासी अदम इस्तेहकाम और इमरान खान की गिरफ्तारी की वजह से मईशत पर मनफी असरात पड़े हैं और जो पॉलिटिकल क्राइसिस है वो डीपन होता जा रहा है। रॉयटर्स क्या कहता है? रॉयटर्स कहता है इमरान खान की गिरफ्तारी के बाद मुल्क में सियासी इंतशार की वजह से मईशत को बड़ा धचका लगा है। मुल्क में महंगाई अरूज पर पहुंच चुकी है और IMF मुआहिदा नहीं हो पा रहा। कह रहे हैं कि फैक्ट बॉक्स ये है कि इमरान खान का अरेस्ट ने ऐड किया है पाकिस्तान की सियासी और मुआशी चैलेंजेस के ऊपर। सो जी ये है इस वक्त सूरत हाल पाकिस्तान की मईशत के हवाले से। IMF की शराइत के जो तो पूरी उतनी दिखाई नहीं दे रही। ख्वाजा आसिफ साहब ने तो साफ साफ चैलेंज कर दिया। इसहाक डार साहब की मोर और लेस यही ख्यालात थे कि होता कौन है IMF हमें बताने वाला कि क्या करना है। उनकी जो चीन और दूसरे ममालिक से मुतालिक शराइत है, हम क्यों माने भाई। ख्वाजा आसिफ साहब जब मईशत के ऊपर गुफ्तगू करते हैं अपने अंदाज में, तो फिर जाहिर सी बात है वो ऐसी ही गुफ्तगू कर सकते हैं जो हम आपको सुनवाते हैं। हमने हर शर्त मानी है। IMF का क्या काम है कि वो कहे कि जी सऊदी अरेबिया से पैसे पहले क्रेडिट करवाएं, चाइना से करवाएं, UAE से करवाएं, उसके बाद हम आपका जो करेंगे। देयर इज मोर टू इट। अब अगर वो कहें कि अगला जो बजट आ रहा है वो भी उनकी मर्जी के मुताबिक दिया जाए, आइंदा 6 महीने के लिए, साल के लिए जो है अवाम के ऊपर और बोझ डालना पड़े। इसी दौरान जो है हमारे इलेक्शन भी आने वाले हैं, उसकी एक पॉलिटिकल एंगल भी है। तो इस सारी बैकड्रॉप के अंदर जो है आप अंदाजा लगा लेंगे क्या हो रहा है। सो इस सारी बैकड्रॉप के अंदर ख्वाजा आसिफ साहब की गवर्नमेंट ने यह सोचा कि चूंकि मुल्क के अंदर पहले मुआशी हालात इतने जबरदस्त चल रहे हैं तो हम क्यों ना और पॉलिटिकल अनरेस्ट क्रिएट करें। तो फिर दे वेंट अहेड और उन्होंने ऐसा ही किया। जावेद लतीफ साहब, मुझे हैरानी है कि हुकूमत के अंदर ऑलमोस्ट हर जो जमाती का रुकन है वो एक मईशत दान बना हुआ है। अब ख्वाजा आसिफ साहब की भी मोर और लेस कोई मईशत के ऊपर इतनी पकड़ नहीं है, लेकिन बहरहाल उसके हवाले से उन्होंने एक स्टेटमेंट दी बतौर डिफेंस मिनिस्टर। वो स्टेटमेंट कोट होती है, जाहिर सी बात है। और जावेद लतीफ साहब की भी मईशत के ऊपर एक ओपिनियन है, वो क्या कहते हैं जरा ये भी सुनिए। जो कुछ हो रहा है, क्या दुनिया भर के मालियाती अदारे क्या पाकिस्तान के साथ सियासत नहीं कर रहे? और इतनी कड़ी शराइत पे एग्रीमेंट की बातें होती हैं कि पाकिस्तानी कौम को कोई रिलीफ ना दिया जा सके, और इसका फायदा किसको दिया जा रहा है?
बात करेंगे। हमारे साथ शहबाज राना साहब मौजूद हैं, माहिर माशियात है। बहुत शुक्रिया शहबाज साहब ज्वाइन करने के लिए। ज़रा मोटे मोटे अगर हम कॉन्टेक्स्ट के अंदर आसान अल्फाज में लोगों को समझा सकें कि जो गुज़िश्ता 2 हफ्ते से 2-2.25 हफ्ते से एक हिजान बरपा है मुल्क के अंदर, इसका मुआशी तौर पर क्या कीमत अदा की है हमने? ख़ासतौर पर वो इंटरनेट बंदिश भी हुई, फिर उसके इर्द गिर्द और बहुत सारी हमने देखा कि एक अनसर्टेनिटी थी, तो क्या कीमत हम अभी अदा कर रहे हैं अपने ही पैरों पे बार बार ये कुल्हाड़ियां मार के? जी मिस मारिका, बहुत शुक्रिया आपका। देखिए इसमें तो कोई शक वाली बात नहीं है कि जब पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी होती है तो आपकी जो इकोनॉमी है वो बैक बर्नर के ऊपर चली जाती है। आप देख लें जब से ये एक मुल्क के अंदर जो सूरत हाल चल रही है उस तब से लेकर अब तक इकोनॉमी के ऊपर उस तरीके से फोकस नहीं रहा। बजट के दिन नॉर्मली आप देखें अगर नॉर्मल हालात होते हैं तो बजट के ऊपर बहुत ज़्यादा फोकस होता है, मीडिया इलेक्ट्रॉनिक में भी, प्रिंट में भी। अभी ऐसा कोई बजट की रिपोर्टिंग का भी आप नोट करें मोमेंटम नहीं बन सका। तो डेफिनेटली आप जो मेन इश्यूज होते हैं उससे आप डेविएट कर जाते हैं। आज डिबेट हमारी ये होनी चाहिए थी कि अगले माली साल में पाकिस्तान अपने गैर मुल्की जो उसकी रिक्वायरमेंट्स हैं कर्जों की वो कैसे पूरी करेगा, बजट किस किस्म का होना चाहिए, क्या एक अच्छा बजट इस किस्म का डिसिप्लिन बजट होना चाहिए या हुकूमत के जो इलेक्शन को मद्देनजर रखते हुए एक एक्सपेंशनरी फिस्कल बजट देना चाह रही है, तो उस किस्म के बजट के होने से क्या नुकसान है। हमारी ये डिबेट नहीं हो रही। ये जो आपने ख्वाजा आसिफ साहब की स्टेटमेंट सुनवाई है ये बड़ी रेलिवेंट है। ख्वाजा साहब का डायरेक्टली या है उनका एक रोल इस लिहाज से भी है कि बहुत सारी ऐसी मैटर्स होते हैं जो कमेटीज बनती है उसको हेड अभी भी ख्वाजा आसिफ ही करते हैं। ऑल्दो उनका पोर्टफोलियो जो है वो डिफेंस का तो वो समहाउ वो रेलेवेंट है और प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब की भी वो करीब है। उन्होंने 2-3 बातें की जिसको क्लैरिफाई करना और डिस्कस करना बहुत जरूरी है। पहली बात जी शहबाज साहब एक सेकंड, आपकी आवाज़ जो है थोड़ी सी अनक्लियर आज क्यों टेक्निकल ये हमारे चैलेंजेस हैं। बहरहाल जी इस वक्त हम जो गुफ्तगू कर रहे हैं कि जो सूरत हाल है इस पर पीपल्स पार्टी भी खुश नहीं है, लेकिन ऑब्वियसली वो हुकूमती इत्तेहाद का हिस्सा है। फैसल करीम कुंडी साहब ने कहा कि हमें तशवीश है जिस तरह से मईशत जा रही है, लेकिन ऑब्वियसली उन्होंने भी एक पोलिटिकल पॉस्चरिंग करनी है अपने फॉलोअर्स के लिए। सो पीपल्स पार्टी क्या कह रही है जी, इस हवाले से ज़रा सुनिए। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी की मीटिंग कराची में कॉल की, उसमें पाकिस्तान की इकोनॉमी पे बड़ी जो है तशवीश का इजहार किया गया और वो भी हम अपनी अगली काबीना की मीटिंग में वज़ीर-ए-आज़म साहब के साथ मिलकर जो है इस पे भी जो है उसको हम टेकअप करेंगे। जी शहबाज साहब, सो आप ये कह रहे थे ख्वाजा आसिफ साहब की स्टेटमेंट को आप थोड़ा सा इंटरप्रेट करना चाहते हैं हमारे लिए। जी देखिए उन्होंने जो पहली बात ये कही कि सऊदी अरब का क्या रोल है, ये सवाल बड़ा एक इम्पोर्टेंट है। अगर IMF आपको $1.2 अरब का कर्जा जो है वो दे भी देता है तो $1.2 अरब के कर्जे देने के बाद भी एक फाइनेंसिंग गैप रह जाता है तो पाकिस्तान फिर भी दिवालिया होता है। तो IMF का ये कहना कि जी आप सऊदी अरब से भी पैसे अरेंज कर ले, मुत्तहिदा अरब अमारात से भी, जो कि हुकूमत पाकिस्तान ने खुद कहा कि हम अरेंज करेंगे, तो उसकी एश्योरेंसेस के बाद ही आपको IMF ने कहा ना, हुकूमत पाकिस्तान ने IMF को कहा कि जी आप हम जो है ना बाकी कर्जा हम लेंगे, कुछ फॉरेन कमर्शियल बैंक से, कुछ वर्ल्ड बैंक से लेंगे, कुछ एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक से लेंगे। तो हुकूमत पाकिस्तान ने IMF को कहा था। क्यों कहा था? क्योंकि आपका एक बड़ा फाइनेंसिंग गैप था। पाकिस्तान के जो गैर मुल्की ज़र मुबादला के ज़खायर हैं वो उतने नहीं है जितनी हमने दो या 3 महीनों में पेमेंट्स भी करनी है। एक तो ये चीज क्लैरिफाई हो जाए कि IMF का कसूर नहीं है, वो कोई आपके ऊपर गलत शर्त नहीं लगा रहा। दूसरा उन्होंने कहा जी IMF ने शर्त लगा दी अगले साल का बजट दिखाएं, हम क्यों दिखाएं। मैं बड़े मौदबाना तरीके से ख्वाजा आसिफ साहब को रिमाइंड करवाऊंगा कि ये आप ही की PDM की हुकूमत थी जिन्होंने पिछली दफा IMF से बजट दिखाया और उसे पास करवाने से पहले एक नया बजट लेके आए। पिछली दफा 2 बजट पेश हुए थे, एक मिस्टर इस्माइल साहब ने प्रेजेंट किया, उसके ऊपर IMF को इतराज था, ऑल्दो वो बजट भी IMF की कंसल्टेशन से हुआ था, लेकिन उसकी जो एग्रीमेंट हुआ था इन प्रिंसिपल IMF से उससे हटके हुआ था। तो जब उसके ऊपर एग्रीमेंट से वो डेविएट किया मिस्टर इस्माइल की जो उस वक्त उनकी वजारत थी, तो IMF ने बजट के पार्लियामेंट से पास होने से पहले दूसरा बजट आपसे पेश करवाया। तो क्या उस वक्त IMF कौन होता का सवाल पैदा नहीं होता था? तो मेरा ख्याल है हमें सियासत नहीं करनी चाहिए, इकोनॉमी को इकोनॉमी के तौर पर ही लेना चाहिए। और ये अब इट्स हाई टाइम कि वजीर खजाना साहब खुद सामने आए और सारी सिचुएशन को क्लैरिफाई करें। अब एक चीज तो क्लियर हो गई है
کہ لگ نہیں رہا کہ اب IMF ہو رہا ہے. میں کافی عرصے سے آپ کے پروگرامز میں کہہ رہا ہوں کہ ہم تمام شرائط پوری نہیں کر پا رہے. اور شہباز صاحب میرا خیال ہے جو پیٹرول کی قیمت بڑھانے کا ریکمنڈیشن تھی لیکن کم کی گئی, یہ بھی ایک انڈیکیٹر ہے کہ IMF کو دور سے سلام کیا گیا ہے. کیا یہ ٹھیک انٹرپریٹیشن ہے؟ میرا خیال ہے کہ جو ایز سچ اس کی جو اگر اسٹرکٹلی اسپیکنگ وہ جو اس کی وائلیشن شاید اس لیے نہیں ہوتی کہ جو پیٹرولیم لیوی ہے وہ 50 روپے فی لیٹر ابھی بھی پیٹرول کے اوپر بھی ہے, ڈیزل کے اوپر بھی ہے, اور جو کسٹم ڈیوٹی 10% لیتی ہے حکومت ڈیزل اور پیٹرول کے اوپر وہ بھی ابھی اپنی جگہ پہ موجود ہے, اس کو نہیں ختم کیا. جو انہوں نے 12 روپے پیٹرول کی قیمت میں کمی کی ہے, یہ کیسے کی ہے؟ جو ایکسچینج ریٹ کا لاس ہے, جو روپے کی قدر میں جو کمی ہوئی ہے, اس کا جو فی لیٹر پیٹرول کے اوپر امپیکٹ جو آگرا نے وہ ورکنگ کی تھی وہ رفلی کوئی 35 روپے فی لیٹر بنتی تھی. تو اگر یہ 35 روپے فلی جو ہے وہ صارفین سے ریکور کرتے تو تیل کی قیمت میں اضافہ ہونا تھا کوئی رفلی 3 روپے فی لیٹر. تو انہوں نے بجائے کہ 3 روپے اس میں اضافہ کرتے انہوں نے 20 روپے فی لیٹر ریکور کیا کنزیومر سے, اور جو 15 روپے کا باقی تھا اس میں سے 12 روپے انہوں نے اس کی قیمت میں کمی کر دی. اب ان کے پاس ایک ابھی بھی آپشن ہے, 1 جون کو اگر لیٹ سے ان کو کوئی روم ملتا ہے, کوئی روپے کی قدر میں بہتری ہوتی ہے, کچھ سودا ان کو سستا ملتا ہے, کوئی روم ملتا ہے تو وہاں سے یہ ریکوری کر سکتے ہیں. نہیں ملتا تو پھر یا تو 1 جون کو اس کی قیمت میں پیٹرول کی ان کو اضافہ کرنا پڑے گا. اگر یہ اضافہ نہیں کرتے تو یہ جو پھر اضافی جو امپیکٹ ہے, جو لاس ہے, وہ پاکستان اسٹیٹ آئل کی بیلنس شیٹ کے اوپر چلا جائے گا. صحیح. شہباز, تو ابھی آپ کی انڈرسٹینڈنگ کیا ہے؟ یہ جو آپ خواجہ آصف صاحب اور ان باقی لوگوں کی سٹیٹمنٹ سے آپ اندازہ کیا لگا رہے ہیں؟ کیا بجٹ کے جو پہلے ڈاکیومنٹس دکھانے تھے, پہلے IMF سے اپروو کرانی تھی شرائط, یہ وفتہ اسماعیل صاحب بھی کہہ کر گئے اور یہ IMF نے خود بھی کہا کہ وہ ریویو کرنا چاہتے ہیں پاکستان کی بجٹ ڈاکیومنٹس کو. کیا پاکستان وہ بجٹ ڈاکیومنٹس دکھا رہا ہے, اس کے بعد جو ہے وہ بجٹ کے اندر وہ ساری چیزیں انکارپوریٹ ہوں گی؟ اسیسمنٹ کیا ہے آپ کی, یا بالکل ہی الیکشن میں جانے سے پہلے ایک عوامی قسم کا بجٹ دے جائیں گے جس میں پھر بعد میں ریکور کرنا بڑا مشکل ہوگا؟ دیکھیے, کیا حکومت پاکستان IMF کو پہلی دفعہ بجٹ دکھائی تھی جیسے میں نے پہلے کہا؟ ایسا نہیں. ہمیشہ سے ہی جب آپ IMF کے پروگرام میں ہوتے ہیں تو بجٹ جو بھی پیش ہوتے رہے ہیں وہ IMF کی کنسلٹیشن سے پیش ہوتے رہے ہیں, وہ انڈرسٹینڈنگ سے پیش ہوتے رہے. اگر کہیں پہ حکومت پاکستان چاہے PTI کی حکومت تھی یا ان کی PDM کیا, انہوں نے ڈیویٹ کیا تو IMF نے آپ سے بجٹ پاس ہونے سے پہلے اس میں ریویژنز کروائی ہیں. اس دفعہ مسئلہ صرف یہ ہے, حکومت کو بجٹ دکھانے پہ اعتراض نہیں ہے. حکومت یہ کہہ رہی ہے کہ 9واں جو IMF کے پروگرام کا ریویو ہے جو ابھی انکمپلیٹ ہے, جس کی ویلیو $1.2 ارب ہے, حکومت کہہ رہی ہے ہم 9ویں ریویو کے تحت آپ کو یہ نہیں دکھائیں. اگر آپ نے ہم سے بجٹ دیکھنا ہے ہمارا, ہمیں ایڈوائز کرنا ہے اور وہ بائنڈنگ ایڈوائز آپ کی ہوگی, تو پھر جو باقی بھی 2 ٹرانچز ہیں, باقی 2 ریویوز آپ کے پینڈنگ پڑے ہوئے 10 اور 11, اس کے اوپر تو بھی بات چیت ہی شروع نہیں ہوئی نا, تو اس کو بھی کلب کر دیں 9ویں ریویو کے ساتھ تو ہم آپ کو بجٹ دکھا دیں گے. تو بحث یہ ہے, بحث یہ نہیں کہ ہم IMF کون ہوتا ہے ہم سے بجٹ مانگنے والا, لیکن لگ ایسا رہا ہے کہ حکومت سیاسی ہو چکی ہے. ٹھیک بات ہے, اور یہ ساری سٹیٹمنٹس بھی جی پولیٹیکل کنزمپشن کے لیے ہیں. ظاہر سی بات ہے پریکٹیکلی حکومت دروازوں کے پیچھے ایک اور مذاکرات ہوتے ہیں, عوامی کنزمپشن کے لیے اور سٹیٹمنٹس ہوتی ہیں. بہت شکریہ. شہباز رائن صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. اس کے بعد واپس آئیں گے کراچی کو, اور کراچی کے جو میئر ہے اس کے حوالے سے ابھی تک کیا جوڑ توڑ ہے, کیا پیچھے بیہائنڈ دا ڈور گیم ہے, اس پہ بات کریں گے بریک کے بعد. ہمارے ساتھ رہیں. ویلکم بیک. کراچی کے میئر کے حوالے سے پاکستان تحریک انصاف نے اپنا سیاسی وزن پلڑے میں ڈال دیا ہے جماعت اسلامی کے, لیکن اس وقت جماعت اسلامی کے جو یہ اہم اتحادی PTI ہیں خود ایک بہت بڑے پولیٹیکل ارتقاء کے عمل سے گزر رہے ہیں. پارٹی میں لوگ چھوڑ کر جا رہے ہیں. آج آفتاب صدیقی صاحب جو PTI کے کراچی کے صدر تھے وہ خود چھوڑ کر چلے گئے. تو اس پورے اتحاد کا فیوچر ہوگا کیا, اس پہ بھی بات کریں گے. لیکن جو اعلامیہ پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے سامنے آیا تھا, انہوں نے کہا کہ میئر کے انتخاب میں جماعت اسلامی کے امیدوار کو سپورٹ کریں گے. پیپلز پارٹی میئر کراچی کے انتخابی عمل پر پری پول ریگنگ کر رہی ہے. پیپلز پارٹی منتخب بلدیاتی نمائندگان کو سندھ پولیس کے ذریعے اغوا کرا رہی ہے. بلدیاتی نمائندگان کی حلف برداری سے پہلے ان کو اغوا کیا جا رہا ہے. اس اعلامیے کے بعد حافظ نعیم صاحب نے پریس کانفرنس کی اور میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ اب چونکہ ان کے پاس نمبر گیم پورا ہے تو بڑے ہی پر امید ہے کہ کراچی کا میئر جو ہے وہ PTI اور جماعت اسلامی کے اشتراک سے آئے گا. کل واضح ہو گئی ہے کہ اب بہت واضح اکثریت جماعت اسلامی اور PTI کے اس اشتراک کے بعد حاصل ہو گئی ہے, اور میئر انشاءاللہ جماعت اسلامی کا ہوگا. PTI نے ہمیں سپورٹ کیا ہے, اب تک ان کی سپورٹ غیر مشروط ہے. ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہم ان کا بھی اہم رول
चाहे वो डिप्टी मेयर की सूरत में हो। हम ये चाहते हैं कि उनका रोल हो। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो चेयरमैन जीते हुए हैं उनके ऊपर हुकूमत ने पूरी तरीके से पुलिस को इस्तेमाल करके और हुकूमती ताकत को इस्तेमाल करके उनको दबाने की कोशिश की है। थानों में ले जाया जाता है और फिर उनको ऑफर की जाती है। यह आग से खेलने वाला काम है जो पीपल्स पार्टी या हुकूमत सिंध कर रही है। सईद गनी साहब कह रहे हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और जमात इस्लामी को अभी तक यकीन नहीं आ रहा कि मेयर उनका नहीं होगा। स्टेशन हाफिज नईमुर रहमान को है, वो यकीन करने को तैयार नहीं है कि कराची में मेयर कोई हाफिज नईमुर रहमान साहब के नाम के अलावा भी कोई हो सकता है। मैं बार बार ये कहता हूँ कि अगर मेयर के इंतखाब में उनको अक्सरियत मिलती है, जिसका इम्कान नहीं है, तो वो बने मेयर, हमें कोई एतराज नहीं है। अगर उनको अक्सरियत नहीं मिलती, किसी और को मिलती है, पीपल्स पार्टी को मिलती है, जरा खुले दिल के साथ उसको भी तस्लीम करें। इस पर बात करेंगे। हमारे साथ फैजुल्ला खान साहब हैं, हमारे कॉरेस्पॉन्डेंट है, कराची से हमें ज्वाइन करे। फैज़, आज एक अहम डेवलपमेंट हुई है कराची में। पीटीआई के जो सदर आफ्ताब सिद्दीकी साहब वो पार्टी छोड़ गए हैं। अब ऑब्वियसली वहाँ पे पार्टी अपनी तोड़ फोड़, अपना जो भी एक इर्तकाई अमल कह लें या जो भी उसका नाम दे, लेकिन बज़ाहिर एक पॉलिटिकल चैलेंज के दहाने पे खड़ी हुई है। उस कॉन्टेक्स्ट में पीटीआई के जो वजन डालना है जमात इस्लामी के पलड़े में, क्या आपको लगता है कि क्या जमात इस्लामी अपना मेयर ला पाएगी पीटीआई की मदद से? बहुत शुक्रिया। देखिए मारिया साहिबा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कराची में ख़ास तौर पर एक बहरान से गुजर रही है और आफ्ताब सिद्दीकी, जिन्हें कुछ अर्सा पहले इमरान खान ने पीटीआई का कराची का सदर मुकर्रर किया था, वो तीसरे एमएनए हैं जो मुस्ताफ़ी हुए हैं जिन्होंने पार्टी और सियासत को खैरबाद कहा है। इससे पहले महमूद मौलवी, जयप्रकाश और अब आफ्ताब सिद्दीकी। इसके साथ डॉक्टर संजय जो हैं उन्होंने भी पार्टी छोड़ी है और भी कई निचली सतह की क़यादत के लोग हैं वो भी जा रहे हैं, कई लोग गिरफ्तार हैं। अब जो जहाँ तक ये फैसला है कि पीटीआई ने जमात इस्लामी की हिमायत का फैसला किया, तो जब बल्दियाती इंतखाबात हुए तो उसके बाद जमात इस्लामी और पीपल्स पार्टी के दरमियान एक मुलाकात हुई और उसके बाद पीटीआई और जमात इस्लामी के दरमियान भी एक मुलाकात हुई और उनकी एक वर्किंग रिलेशनशिप के लिए कमेटी भी बनी थी। 9 मई जहां पाकिस्तान में बदतरीन वाक़यात पेश आए, उस रोज़ जमात इस्लामी और पीटीआई की एक मुलाकात बाकायदा तय थी और जिसमें मुतवक्के तौर पर पीटीआई की जानिब से जमात इस्लामी की हिमायत का ऐलान किया जाना था। यानी इस सूरत हाल से पहले भी पीटीआई ये तय कर चुकी थी कि वो जमात इस्लामी का साथ देगी और पीपल्स पार्टी का मेयर आने से हर तरह से रोकेगी, चाहे उसकी सूरत में इनका डिप्टी मेयर आए या ना आए, लेकिन उनका नज़रिया ये था कि पीपल्स पार्टी को किसी तरह से रोका जाए। लेकिन 9 मई के वाक़यात के दिन वो जो मुलाकात थी वो मुलतवी हो गई और उसके बाद जो सूरत हाल हुई उसमें परसों बाकायदा तौर पे दोबारा दोनों जमातों की क़यादत के दरमियान राब्ता हुआ और फिर पीटीआई ने यह फैसला किया कि वो अपने पुराने फैसले के मुताबिक जमात इस्लामी की हिमायत करेंगे और हाफिज़ नईमुर रहमान जो मेयर के कैंडिडेट हैं उन्हें मेयर के उम्मीदवार के तौर पर मुंतखब करेंगे। अब सूरत हाल ये है कि पीटीआई का ये कहना है कि उनके कई लोगों को जो मुंतखब हैं उन्हें हिरासा किया जा रहा है, उन्हें गिरफ्तार किया जा रहा है। हाफिज़ नईमुर रहमान ने भी ये बात की है कि पीटीआई के लोगों को गिरफ्तार किया जा रहा है, उन पर दबाव डाला जा रहा है। पीपल्स पार्टी ये कहती है कि पीटीआई के कई लोग हमसे राब्ते में हैं और वो जो है इस सूरत हाल से खुश नहीं है। तो अब कल का दिन बहुत अहम है क्योंकि जो बल्दियाती उम्मीदवार कामयाब हुए हैं उनके लिए डिप्टी कमिश्नर्स ने मुख्तलिफ इलाकों में अपने अपने हलकों में हलफ बर्दारी की तकरीब का इनेकाद किया है। मुख्तलिफ औकात कार हैं, किसी ने 11 बजे का टाइम रखा है, किसी ने 2 बजे का। पीटीआई इस खौफ में मुब्तला है कि उनके जो यूसी चेयरमैन या काउंसलर हैं वो अगर वहाँ जाते हैं उन्हें भी गिरफ्तार कर लिया जाएगा। तो इस वक्त पीटीआई के लिए जो 2 मराहिल हैं, एक तो अपने लोगों की गिरफ्तारी से बचाना और फिर जो लोग पार्टी छोड़ कर जा रहे हैं उसको किसी तरह से रोकना, ये एक मुश्किल सूरत हाल है पीटीआई के लिए। और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पर वो इल्ज़ामात भी आयद कर रहे हैं कि उनको के लोगों को वो दबाव में ला रहे हैं। जमात इस्लामी और पीटीआई ये दोनों इस पोजीशन में हैं कि अगर इनके नंबर्स पूरे हैं मेयर लाने के लिए बासानी ये दोनों जमातें अपना मेयर ला सकती हैं। पीपल्स पार्टी जिसके 104 उम्मीदवार हैं लेकिन उनमें से 6 जो उम्मीदवार हैं उनका मामला इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पेंडिंग है। इस तरह से 98 उनके पास नशिस्तें हैं, जमात इस्लामी के पास 87 हैं, तहरीक इंसाफ के पास 43 है और पीडीएम में शामिल जो 2 जमातें हैं, जमीयत उलमा इस्लाम की 3 नशिस्तें हैं, मुस्लिम लीग की पहले 7 थी लेकिन एक आज़ाद उम्मीदवार शामिल हुआ है, वो 8 पे खड़े हैं, टीएलपी का 1 है। लेकिन अगर ये तमाम लोग पीडीएम के तमाम इत्तेहादी भी मिल जाएं तो भी पीपल्स पार्टी वो मतलूबा अक्सरियत उसके पास नहीं है। ठीक है, तो अब जो अगर अब करना ये है कि जो कि पीटीआई के जो लोग हैं उनको कन्वर्ट करना है, उनको तोड़ना है। और हम देख रहे हैं कि इस वक्त मुश्किल वक्त तो है कराची के अंदर, जो वहां पे लोग हैं वो ये नहीं कह रहे कि हम जमात जो छोड़ के जा रहे हैं कि हम जमात तब्दील करें, वो कह रहे हैं हम सियासत ही छोड़ के जा रहे हैं।
ان کو اپنا پولیٹیکل جو فیوچر ہے کسی اور سیاسی جماعت میں نظر نہیں آ رہا. ایک اور میں بات جاننا چاہوں گی فیض کہ پیپلز پارٹی اور جماعت اسلامی کہیں کسی پوائنٹ پہ کچھ لمحوں کے لیے یا کچھ دنوں کے لیے یہ گفتگو ان کے درمیان بھی تھی کہ بھئی میئر اگر پیپلز پارٹی کا ہو تو ڈپٹی میئر جماعت اسلامی کا ہو, لیکن کوئی ورکنگ ریلیشن شپ ان کا بن نہیں پایا. یہ نظریاتی ڈفرینسز کی وجہ سے ہے یا اس کے پیچھے کچھ اور وجوہات تھیں؟ دیکھیے جہاں تک دونوں کی ورکنگ ریلیشن شپ ہے, پیپلز پارٹی کی تو ابھی تک خواہش ہے. پیپلز پارٹی کی قیادت نے, مرکزی قیادت نے جماعت اسلامی کی قیادت سے رابطہ کیا اور جماعت اسلامی کے ذرائع نے ہمیں بتایا کہ خورشید شاہ کی لیاقت بلوچ سے ملاقات ہوئی اور اس ملاقات میں بلاول بھٹو زرداری کا یہ پیغام پہنچایا گیا کہ پیپلز پارٹی میئر کے حوالے سے سنجیدہ مذاکرات چاہتی ہے. ابھی تک پیپلز پارٹی کی یہ خواہش ہے کہ جماعت اسلامی کے ساتھ وہ مل کر اپنا میئر لائیں, لیکن معاملہ یہاں پر اٹکا ہوا ہے کہ جماعت اسلامی یہ سمجھتی ہے کہ ووٹ کے اعتبار سے وہ ابھی بھی سب سے بڑی پارٹی ہے, پی ٹی آئی دوسری پارٹی ہے, پیپلز پارٹی ووٹ کے لحاظ سے تیسری پارٹی ہے لیکن امیدوار اس کے سب سے زیادہ ہیں. تو ان کا یہ کہنا ہے کہ اس لحاظ سے ہمیں اپنا میئر لانا چاہیے اور پیپلز پارٹی ان کی حمایت کرے. بلکہ حافظ نعیم الرحمان اس سے بڑھ کر ایک بات یہ کرتے ہیں کہ تمام جماعتیں متفقہ طور پر کراچی کے مسائل کے لیے ایک میئر لے کر آئیں اور ان کی جماعت کی حمایت کریں. تو پیپلز پارٹی کی یہ کوشش تھی کہ میئر ان کا ہے, اس کے اوپر ان کی بات نہیں بنی کیونکہ نظریاتی معاملات تو پیچھے رہ گئے تھے. کراچی کے ایشوز ان سے شاید بالا تر ہیں. چلے بہت شکریہ فیض صاحب, ہمیں پورا ایک بیک گراؤنڈ بتا رہے تھے کہ اس وقت کراچی میں میئر کے الیکشن کے حوالے سے صورتحال ہے کیا. پروگرام کا ختم ہو گیا, اپنا فیڈ بیک دینا مت بھولیے گا. خیال رکھیے, خدا حافظ.